बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस्लामिक लीडर के मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी यही है कि अल्लाह करीम आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक ऐसा टोटका बताऊंगा। ये टोटका बज़ाहिर तो छोटा, बिल्कुल मामूली सा है, लेकिन अपनी कीमत और ताकत के एतबार से बहुत बड़ा है। साल हर साल से मैं खुद भी कर रहा हूं और बेशुमार लोगों को बता भी रहा हूं। जिसको भी मैंने ये बताया, इसको मैंने इसके हैरत अंगेज कमालात पाते देखा, क्योंकि ये टोटका आपको कबल अज़ वक्त बूढ़ा होने से रोकेगा। आइए इस टोटके को आजमाएं, अपनी नस्लों में रिवाज दें, क्योंकि छोटी चीज को नजरअंदाज करके इंसान बड़ी बीमारियों, बड़े दुख और रोग अपने गले लगा लेता है। आपसे बस दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। और अगर आप इस्लामिक लीडर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अजीज खातीनो हजरात, बहुत पुरानी बात है। एक बाबा जी को देखा नाखून काटने के बाद अपने नाखूनों को सर पर इस तरह मल रहे जैसे सर खुजाते हैं, फिर मलते हैं, फिर नाखूनों को देखते हैं, सर हिलाकर कहते हैं नहीं अभी थोड़ा है, और फिर नाखून सर पर मलते हैं। इसी तरह हाथ सर के बालों में फेर कर वही तेल वाले हाथ पांव के नाखून जो अभी काटे थे इन पर लगाते। मैं ये देख रहा था, क्योंकि मिजाज में जुस्तजू और रिसर्च पैदाइशी और अजली है। मजबूर होकर पूछ बैठा कि बाबा जी, ये आप क्या कर रहे हैं? बाबा जी कहने लगे, इससे फायदा होता है। ये जवाब मेरे दिल में उतरा नहीं। मैंने पूछा, क्या फायदा होता है? कहने लगे, दिलो दिमाग मजबूत होता है, नजर कमजोर नहीं होती, हाफजा ठीक रहता है, बंदा पागल नहीं होता। मैंने अगला सवाल किया कि आपको कैसे पता चला? कहने लगे, मेरे नाना इब्तदाई जवानी में आंखें दे बैठे, बहुत इलाज किए। इस वक्त हिंदुस्तान पाकिस्तान एक था। मिथरा इंडिया में एक जगह का नाम है, वहां आंखों का एक मशहूर डॉक्टर था। बहुत लंबा सफर करके वहां पहुंचे। इसने भी इलाज किया, लेकिन फायदा ना हुआ। किसी ने कहा, इसको 2 काम करवाओ, एक बादामों की 21 गिरियां रात को पानी में भिगो दें और इसी के साथ एक खाने वाला चम्मच सौंफ का भी भिगो दें। दोनों चीजें सुबह उठकर चबा चबा कर खाएं और हर तीसरे दिन हाथों और पांव के नाखून काटें, चाहे थोड़े थोड़े ही क्यों ना हो, और इन पर तेल लगाएं। चूंकि हम हर इलाज मुआलजे से थक चुके थे, ये इलाज आसान सस्ता भी था और उम्मीद भी थी शायद कुछ हो जाए, लिहाजा शुरू कर दिया। 2-3 माह किया, लेकिन फायदा ना हुआ। उनसे जाकर फिर मिले, कहने लगे, घबराएं नहीं, आपको जरूर फायदा होगा और आपका बच्चा यानी मेरे नाना 100% ठीक हो जाएंगे। हमें तसल्ली दी और खुद कई वाकयात सुनाए कि आप ये काम करें, आपको फायदा होगा। इनकी तसल्ली और वाकयात पर भरोसा करके बादामों की गिरियां और सौंफ का नुस्खा और हाथ पांव के नाखूनों पर तेल लगाना शुरू किया। कम से कम 7 माह ये लगाते रहे। एक दिन मेरे नाना कहने लगे, वो देखो भैंस, जिनमें एक भैंस लंगड़ी थी। फिर कहने लगे, वो देखो एक लंगड़ी भैंस जा रही है। हमने कहा शायद अंदाजे से कह रहा है। पूछा किस तरफ, दाएं या बाएं? उन्होंने वो सिमत बता दी और तमाम भैंसों की तादाद बता दी। मेरे नाना के वालिद की हाय निकल गई कि अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा बेटा ठीक हो गया। इसके बाद उन्होंने इस दवा को यानी बादाम, सौंफ और नाखूनों पर तेल मजीद 3 साल इस्तेमाल करवाया। मेरे नाना 80 साल से ज्यादा की उम्र में फौत हुए। इनकी यादाश्त बहुत मजबूत, हाफजा कवी, असाब मजबूत थे।
گھر کی لکڑیاں کلہاڑے سے خود توڑتے کاٹتے، خچر پر دور جنگل میں ایک کھنڈر سے مٹی لاتے، گھر کی لپائی کے لیے اس خچر پر دور چشمے سے پانی لاتے، گھر کی گندم میری نانی پیستی، کبھی مہمان آتے یا شادی ہوتی تو بوریوں کی بوریاں خود پیستے، 80 سال کی عمر میں خوب محنت مشقت کرتے، چاند کی روشنی میں پڑھ لیتے تھے، حافظہ محفوظ، صحت لاجواب، گھٹنے مضبوط اور جسم ایسے جیسے ٹارزن۔ تو بابا جی مزید کہنے لگے، یہ چیز میں نے اپنے نانا سے لی ہے، آج میری عمر بھی 70 سے اوپر اور مجھے کوئی روگ اور تکلیف نہیں، اور میں الحمدللہ 100% تندرست ہوں، اور میری تندرستی آپ کے سامنے ہے۔ اور واقعی بابا جی کی تندرستی کے چرچے تھے، لوگ مثال دیتے تھے کہ بابا جی نے پرانے وقتوں کا دیسی گھی کھایا ہوا ہے، لیکن اس دیسی گھی کا راز آج کھلا جب بابا جی ناخن سے اپنا سر کھجا رہے تھے۔ ناظرین اکرام، آپ مرد ہیں یا عورت، کوئی بھی بڑھاپا نہیں چاہتا، اور بوڑھا ہونا فطری عمل ہے، لیکن قبل از وقت بڑھاپا روگ ہوتا ہے اور اس سے زندگیاں نڈھال ہو جاتی ہیں، اور انسان کی قیمت اور وقار نہیں رہتا جو کہ ہونا تھا۔ لہٰذا یاد رکھیں کہ سرسوں کا تیل جلد کی خوبصورتی اور صحت کے لیے نہایت مفید ہے۔ سرسوں کے تیل کا جسم پر مساج جلد کو تر و تازہ، جوان و صاف ستھرا کر دیتا ہے اور خون کے دورانیے کو تیز کرنے میں معاونت کرتا ہے۔ یہ نہ صرف جلدی تعدیہ انفیکشن ختم کرنے میں نہایت مفید ہے، بلکہ جلد کی سوزش و جلن کو کم کرنے میں بھی فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ زخموں کو بھی بہت تیزی سے مندمل کرتا ہے۔ سرسوں کا تیل پھٹے ہوئے ہونٹوں کو اچھا کرنے کا بہترین علاج ہے، لیکن اسے پھٹے ہوئے ہونٹوں پر نہیں لگائیں، بلکہ رات کو سونے سے پہلے ناف میں 2-3 قطرے ڈال کر سو جائیں، اور یہ عمل روزانہ کریں۔ اس عمل سے آپ کے ہونٹوں کا پھٹنا پن ختم ہو جائے گا اور وہ کبھی خشک نظر نہیں آئیں گے۔ یہ ایک حیرت انگیز قدیم علاج ہے جو ہونٹوں کو قدرتی نرمی دیتا ہے اور انہیں ملائم نم آلود رکھنے میں معاونت کرتا ہے۔ سرسوں کے تیل کو ہلکا سا گرم کر کے بالوں کی جڑوں میں اچھی طرح مساج کرنے سے بالوں کی نشو و نما میں تیزی سے اضافہ ہوتا ہے اور کھوپڑی کا دوران خون بھی بڑھ جاتا ہے۔ یہ گنج پن کو ختم کرنے میں نہایت مؤثر ٹونک کا کام سر انجام دیتا ہے اور خشک و بے رونق بالوں کو چمک دمک و تر و تازگی عطا کرتا ہے۔ سرسوں کے تیل کی باقاعدگی سے سر میں مالش کرنے سے قبل از وقت سفید ہونے والے بالوں کے مسئلے سے بھی نجات مل سکتی ہے اور بال قدرتی طور پر سیاہ و چمکدار ہو سکتے ہیں۔ ہر دوسرے دن سونے سے پہلے سرسوں کے تیل سے سر کی مالش کریں، کچھ دنوں میں ہی آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا اور بال سیاہ ہونے کے ساتھ ساتھ مضبوط بھی ہو جائیں گے۔ سرسوں کا تیل بالوں کو صحت مند بناتا ہے۔ اس تیل میں سے مخصوص سی خوشبو یا مہک نکلتی ہے جو بہت سے افراد کو ناگوار گزرتی ہے اور وہ اسے استعمال کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن انہیں اس کی مہک کی بجائے اس کے فوائد پر نظر رکھنی چاہیے۔ سرسوں کا تیل مفید تیلوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی ہی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ جلدی کریں، نیکی میں دیر نہ کریں، شاید آپ کا ایک عمل کسی کی کھوئی ہوئی زندگی واپس لوٹا دے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔